बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 17 अप्रैल 2020 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरान पाक की आयत से किया जा रहा है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, खुशी और गम में जो गुस्से को पी जाते हैं और दूसरों के कसूर माफ़ कर देते हैं, ऐसे नेक लोग अल्लाह को बहुत पसंद हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन आयात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन ख़बरों पर। मेरी इन वीडियोज़ को लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दीगा ताकि दूसरे लोग भी ये मालूमात जान सकें। रियाद में 24 घंटे का कर्फ्यू नाफिज है। इसके बावजूद रियाद के जो मरकजी इलाके हैं यानी सेंट्रल रियाद, जिसमें हारा और शमेसी वगैरह के इलाके शामिल हैं, इनमें कुछ अफराद की वीडियो सऊदी अरब के मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर देखी जा रही है, जिसमें कहा गया है कि ये अफराद कर्फ्यू की पाबंदी नहीं कर रहे और बाकायदा फुटबॉल खेल रहे हैं, जो कि काफ़ी हैरत अंगेज बात है। सिक्योरिटी इदारे जैसे ही इन गलियों जो कि काफ़ी तंग होती हैं उसमें आते हैं तो ये अफराद इन गलियों में भागकर चले जाते हैं और सिक्योरिटी इदारों की पकड़ में नहीं आते। इस सिलसिले में सिक्योरिटी इदारों ने बाकायदा प्लान मुरतब कर लिया है ताकि सख्ती के साथ इन एरियाज में जो भी अफराद कवानीन का एहतराम नहीं कर रहे, इन्हें भारी जुर्माने और सजाएं दी जा सके। याद रखें, इस इलाकों में गैर मुल्की अफराद की अक्सरियत है और जद्दा, दमाम और रियाद के वो इलाके जहां पर गैर मुल्की अफराद की अक्सरियत है। पिछले दिनों जो वजारत सेहत की रिपोर्ट्स आई हैं उसमें वाज़िया तौर पर कहा गया है कि इन इलाकों में वबाई मर्ज पिछले 10 से 12 दिनों में काफ़ी फैल रहा है। वजारत सेहत और सिक्योरिटी इदारों की जो एहतियाती तदाबीर हैं उस पर लाजमन अमल करने से ही इस वबाई मर्ज को कंट्रोल किया जा सकता है। आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि कुछ लोग तो फुटबॉल खेल रहे हैं और कुछ लोग वैसे ही बाहर खड़े होकर गपशप लगा रहे हैं, जो कि कवानीन की बिल्कुल खिलाफ वर्जी है। इसलिए तमाम अफराद को बहुत एहतियात करनी चाहिए। इस वक्त दुनिया भर में वबाई मर्ज की रोकथाम के लिए मुख्तलिफ तजर्बात किए जा रहे हैं। हर मुल्क ही सरतोड़ कोशिशें कर रहा है कि कोई ऐसी दवा तैयार कर ली जाए जिससे इंसानियत की जान बच सके। मज़ीद तफसीलात जो आई हैं कि अमेरिका के एक अहम इदारे की टीम ने उम्मीद की किरण जगाते हुए लोगों से कहा है कि इस वबाई मर्ज की जो दवा है वो तैयार करने के लिए काफ़ी तजर्बात किए गए, जो कि चूहों पर किए गए, जो काफ़ी मुस्बत साबित हुए हैं। बहुत जल्द इस दवा का तजर्बा इंसानों पर किया जाएगा। मुस्बत रिजल्ट आने पर ये दवा मार्केट में फ़ौरन सप्लाई करनी शुरू कर दी जाएगी। मदीना मुनव्वरा से खबर आई है कि मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इंतज़ामिया ने कहा है कि इस रमज़ान मुबारक के दौरान इफ्तार दस्तरखान नहीं लगाए जाएंगे। इंतज़ामिया ने इफ्तार दस्तरखान लगाने वालों के नाम अपने पैगाम में कहा है कि हमें एहसास है कि आप लोग खैर व बरकत के इस महीने में अजर व सवाब की नीयत से रोज़ेदारों को इफ्तार कराने दस्तरखान का एहतमाम करते हैं, लेकिन मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र इफ्तार और का दस्तरखान को आर्जी तौर पर मुअत्तल किया गया है। लेकिन हालात बेहतर होते ही इस बारे में तमाम अफराद को मुतला कर दिया जाएगा। लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ कर। सऊदी वजारत तजारत ने ममलिकत में मौजूद तमाम सऊदी शहरियों और गैर मुल्कियों को हदायत जारी की हैं कि अपने इर्द गिर्द किसी भी किस्म का तजारती जालसाजी देखें, गैर मियारी अशिया की तैयारी देखें, ज़ख़ीरा अंदोज़ी या किसी शहरी के नाम से गैर मुल्की का कारोबार होते देखें तो फ़ौरन वजारत तजारत की हेल्पलाइन 1900 यानी 1900 पर राब्ता करें। बताने वाले का नाम खुफिया रखा जाएगा और उसे जुर्माने की रकम से 25 से 30% रकम अदा भी की जाएगी। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि कवानीन का एहतराम नहीं करते, इन्हें किसी भी किस्म की रियायत देनी भी नहीं चाहिए। तमाम अफराद इस बारे में कोई अगर कंप्लेन है तो 1900 पर राब्ता कर सकते हैं। सऊदी वजारत हज उमरा ने जुमेरात को पाकिस्तानी उमरा ज़ायरीन की मुल्तान जाने वाली परवाज़ को मुअत्तल कर दिया है। नए एलामिये के मुताबिक ये परवाज़ हफ्ते को जद्दा से मुल्तान के लिए रवाना होगी। याद रहे, 2 परवाज़ों के जरिए 417 बचने वाले उमरा ज़ायरीन को पाकिस्तान भेजा जा रहा था। एक फ़्लाइट तो चली गई जबकि दूसरी को मुअत्तल कर दिया गया, जो कि हफ्ते को दोबारा जा रही।
سعودی وزیر تعلیم حمد بن محمد الشیخ نے کہا ہے کہ سعودی تعلیمی اداروں کے تمام طلباء و طالبات کو اگلی جماعتوں میں ترقی دے دی جائے گی، جبکہ انٹرنیشنل سکولز کی انتظامیہ اپنے فیصلے خود کرنے کی مجاز ہیں۔ اس سلسلے میں انہوں نے بتایا کہ طلباء اور طالبات کے ان تمام سوالات جو کافی عرصے سے وہ بے چینی سے جس کا انتظار کر رہے تھے، اس کے جوابات دے دیے گئے ہیں۔ یاد رہے، اس وبائی مرض کی وجہ سے تمام اسکولز بند ہیں، جبکہ آن لائن تعلیمی سسٹم چل رہا ہے۔ سعودی وزارت تجارت اور بلدیہ کے اہلکاروں نے کہا ہے کہ مملکت کے تمام ایریاز میں الحمدللہ رمضان المبارک یا اس کے بعد بھی کسی بھی قسم کی غذائی اجناس کی کمی نہیں ہوگی۔ پھلوں اور سبزیوں کی بڑی بھاری مقدار ہمارے پاس موجود ہے اور مزید بھی دوسرے ممالک اور سعودی عرب کے لیول پر بھی تیار ہو رہی ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے کہا کہ عوام صرف اس بات پر خیال رکھیں کہ ایسے ذخیرہ اندوز یا ایسے مہنگی چیزیں بیچنے والوں کو فوری طور پر عبرتناک سزا دینے کے لیے ہم سے فوراً رابطہ کریں، جو کہ مملکت میں اس مشکل حالات میں منافع خوری کے چکر میں لگے ہوئے ہیں۔ ایسے تمام افراد کو لازماً کنٹرول کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے، جس کے لیے عوام کے سے تعاون کی مکمل یقین دانی۔ 8 رکنی چینی ماہرین کا ایک وفد سعودی دارالحکومت ریاض پہنچ گیا ہے۔ ان کے آنے کا مین مقصد احتیاطی تدابیر میں مزید بہتری اور اس وبائی مرض کو کنٹرول کرنے کے لیے سعودی حکومت کے ساتھ مکمل تعاون کرنا ہے۔ چینی ڈاکٹر سعودی وزارت صحت کے متعلقہ اداروں سے اس وبائی مرض کے بارے میں مزید تجربات جو ہو رہے ہیں اس میں مزید اضافے اور اس میں تعاون کے لیے آئے ہیں۔ یاد رہے، چائنا میں ووہان جو سٹی ہے جہاں سے یہ وبائی مرض پھیلنے کی اطلاعات شروع ہوئی تھیں، وہاں پر اب کافی حد تک اسے کنٹرول کر لیا گیا ہے اور بہت کم افراد اس سے متاثر وہاں نظر آ رہے ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے اعلامیہ جاری کیا گیا ہے کہ یمنی شہری کو جس نے ریاض سیزن میں کچھ فنکاروں کو زخمی کیا تھا اسے سزائے موت دے دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں یاد رہے کہ پچھلے دنوں ریاض سیزن کے دوران ایک یمنی نے کچھ افراد کو زخمی کرنے کے بعد وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کی، جس کے بعد سیکیورٹی اداروں نے فوری طور پر اسے گرفتار کر لیا تھا۔ اب باقاعدہ اسے سزا دے دی گئی ہے۔ طائف کے علاقے میں ایک سعودی شہری کو گرفتار کیا گیا ہے جو اپنے علاقے میں نسوار اور دیگر تمباکو کی اشیاء کا کام کر رہا تھا۔ سیکیورٹی اداروں نے جب اس کے گھر پر چھاپا مارا تو پتہ چلا کہ اس نے اپنے گھر میں ایک باقاعدہ کارخانہ بنا رکھا ہے اور علاقے کے چھوٹے بڑے تاجر اور دیگر عادی افراد کا وہاں کافی آنا جانا لگا رہتا ہے۔ چھاپا مار کارروائی کے دوران 40 کلو کے قریب نسوار اور دیگر تمباکو سے بنی اشیاء پکڑی گئیں۔ بلدیہ ترجمان کا کہنا ہے کہ مملکت میں نسوار فروخت کرنا اور اس کا استعمال قانوناً جرم ہے، جس کی سزائیں بھی مقرر ہیں۔ میونسپلٹی نے مزید بتایا کہ اب تک بہت سے شہروں اور غیر ملکیوں کو اسی طرح کے اقدامات کرتے ہوئے گرفتار کیا گیا ہے اور انہیں سزائیں بھی دے دی گئی ہیں۔ دبئی انتظامیہ نے لوگوں کو کہا ہے کہ لاک ڈاؤن پرمٹ کے لیے کچھ نئی شرائط رکھی گئی ہیں، جس کا اطلاق آج سے ہوگا۔ ادویات اور غذائی اشیاء کے حصول کے لیے لاک ڈاؤن پرمٹ 3 دنوں میں صرف ایک بار ملے گا۔ اے ٹی ایم سے پیسے نکلوانے کے لیے پرمٹ 5 دنوں میں ایک بار ملے گا۔ کسی بھی فرد کو 1 گھنٹے سے زیادہ باہر رہنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اے ٹی ایم اور غذائی خریداری کے لیے گھر سے قریب ترین سپر سٹورز پر جایا جائے گا۔ یہ تمام اجازت نامے آن لائن حاصل کیے جائیں گے، جس کے لیے آلریڈی دبئی انتظامیہ نے تمام افراد کو ان کے واٹس ایپ میسیجز یا ان کے جو بھی ایس ایم ایس ہیں ان کے ذریعے اطلاعات دے دی ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ جمعے سے منگل تک مملکت کے بہت سارے شہروں میں گرج چمک کے ساتھ مسلسل بارش رہے گی۔ 8 علاقوں میں تیز ہوائیں چلیں گی، جبکہ کچھ علاقوں میں سردی برقرار رہے گی۔ اس بارش کے نئے سلسلے کی لپیٹ میں آنے والے شہروں میں نجران، جازان، عسیر، ریاض، الجوف، قصیم اور حدود شمالیہ کے علاقے شامل ہیں۔ تمام افراد بہت احتیاط لازماً اختیار کر لیں۔